बसरा की गलियों में दिन का आगाज आहिस्ता होता था। धूप मिट्टी के घरों की छतों पर आहिस्ता आहिस्ता उतरती और पुरानी दीवारों से हुआ सरसराती हुई गुजरती। एक ऐसी ही खामोश गली के कोने पर एक छोटी सी दुकान थी, जिस पर लकड़ी की गोलियां, पुराने औजार और उदे बनी चारपाइयां टंगी रहती थीं। ये दुकान किसी दौलतमंद का कारोबार नहीं थी, बल्कि सालम नामी एक बूढ़े बढ़ई का तन्हा जरिया माश थी। सालम की उम्र 60 के करीब थी। चेहरे पर झुर्रियां, दाढ़ी में सफेदी और आंखों में खामोशी थी। इसके हाथों की उंगलियां भारी थीं, मगर उनमें लकड़ी से बात करने की एक पुरानी आदत बाकी थी। वो हर सुबह सूरज निकलने से पहले दुकान खोलता, चाय बनाता और लकड़ी पर हल्की हल्की चोट लगाना शुरू करता। कभी कुर्सी ठीक करता, कभी दराज और कभी सिर्फ बैठा रहता। लेकिन पिछले कुछ दिनों से सालम का दिल बेचैन था। वो अक्सर आसमान की तरफ देखता, फिर अपने हाथों को देखकर कुछ सोचता रहता। कभी गहरी सांस लेता और खामोशी से बड़बड़ाता, वही ख्वाब। फिर आया वो ख्वाब जो उसे पिछले 3 दिनों से मुसलसल आ रहा था। इस ख्वाब में वो खुद को एक पुरानी बोसीदा मस्जिद के दरवाजे पर खड़ा पाता, जहां एक सफेद लिबास पहने बुजुर्ग इससे कहते, ये दरवाजा तुम्हारी हाथों से जिंदा होगा। सालम जब नींद से जागता तो पसीना उसकी पेशानी पर होता और दिल में एक अजीब सा बोझ। पहले तो उसने इसे महज एक ख्वाब समझकर नजरअंदाज किया, मगर जब तीसरी रात वही मंजर, वही आवाज और वही दरवाजा नजर आया तो सालम का दिल कांप गया। इसे यूं लगा जैसे किसी ने इसे जगाया हो और अब वो आंखें बंद करके दोबारा सो नहीं सकता। इसीलिए आज, कई सालों बाद, सालम ने पहली बार दुकान खोली नहीं, बल्कि दुकान बंद करके अपने ख्वाब के ताक़ुब में निकल पड़ा। इसके हाथ में औजारों की बोरी थी, दिल में उलझन और जबान पर एक ही दुआ, आ अल्लाह, अगर यह ख्वाब तेरा इशारा है तो मुझे वो दरवाजा दिखा दे। सूरज आहिस्ता आहिस्ता बुलंद हो रहा था और सालम, जिसने उम्र भर लकड़ी को जाना था, आज पहली बार लकड़ी से आगे कुछ तलाश कर रहा था। सालम ने कभी बसरा की गलियों को इस तरह गौर से नहीं देखा था जैसे आज देख रहा था। हर पुरानी दीवार, हर गिरता हुआ दरवाजा, हर सनोटी से भरी गली में वो अपनी आंखों से वो ख्वाब तलाश कर रहा था जो उसे मुसलसल 3 रातों से बेचैन कर रहा था। वो पैदल चल रहा था, आहिस्ता आहिस्ता, जैसे हर कदम के साथ कोई निशानी सामने आ जाएगी। बच्चे गली में खेल रहे थे, कहीं से तांबे के बर्तन बजने की आवाज आ रही थी, कहीं औरतें सहन में कपड़े धो रही थीं, मगर सालम की निगाहें बुलंद दरवाजों, खस्ता हाल दीवारों और खामोश गोशों पर थी। कई गलियां पार करने के बाद वो शहर के एक पुराने हिस्से में पहुंचा। ये वो इलाका था जहां कभी अहले इल्म, खत्तात, दरवेश और सूफी लोग रहा करते थे, लेकिन अब सिर्फ खामोशी रह गई थी और चंद वीरान इमारतें जिनकी ईंटें वक्त के साथ हल चुकी थी। इसी इलाके में एक तंग गली के आखिर में सालम की नजरें रुक गईं। एक पुराना सा दरवाजा, लकड़ी का, जिसकी बालाई कमान झुकी हुई थी और जिसके दोनों पिट आधे खिले और आधे जाड़ी हुए थे। दरवाजे के किनारों पर मोटी कीलें जिमी थीं और बीच में वही निशान था जो ख्वाब में सालम ने देखा था, हिलाल के अंदर एक छोटा सा दरख्त जो शायद किसी पुराने खत्तात की कारीगरी थी। सालम की सांस रुक सी गई। वो चंद लम्हे साकित खड़ा रहा, फिर आहिस्ता से आगे बढ़ा और दरवाजे को हाथ से छुआ। दरवाजा सर्द था, मगर जैसे इसके हाथ लगने से लरज गया हो। वो दरवाजा मस्जिद का था, वही मस्जिद जिसे बरसों पहले महल्ले के बुजुर्गों ने बनाया था, लेकिन जब लोग शहर की नई मसाजिद की तरफ मुंतकिल हो गए तो ये जगह वीरान हो गई। किसी ने संभाला नहीं, ना दरवाजा बदला, ना दीवारों को मुरम्मत किया। सालम दरवाजे के अंदर दाखिल हुआ। अंदर सहन मिट्टी से भरा हुआ था, पत्थर की दीवारों पर काई जिम चुकी थी और दाएं तरफ मिट्टी का एक मिंबर टूटा पड़ा था। मगर वहां एक खामोश अजमत मौजूद थी जो बोलती नहीं थी, मगर महसूस होती थी। सालम चंद कदम आगे बढ़ा, फिर जमीन पर बैठ गया और बेआवाज आंखों से आंसू निकलने लगे। या अल्लाह, अगर ये वही मस्जिद है तो क्या वाकई तो चाहता है कि मैं इसका दरवाजा बनाऊं?
کیا میرے ہاتھ ابھی اس قابل ہیں؟ ایک ہلکی سی ہوا چلی جس میں صحن کی خشک گھاس ہلی اور سالم کو یوں لگا جیسے کوئی نرمی سے کہہ رہا ہو، تمیری ہاتھوں نے عمر بھر روزی کمائی، اب یہ وقت ہے کہ وہ رضا کمائیں۔ سالم الفاٹے دروازے کی پیمائش کی، دیواروں کو غور سے دیکھا اور بوری سے اپنے ہلکے ہتھوڑے نکالے۔ اس کے چہرے پر پہلی بار وہ چمک آئی جو خواب کے بعد یقین سے پیدا ہوتی ہے۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا وہ اس دروازے کو دوبارہ بنائے گا، اپنے ہاتھوں سے، خاموشی سے، کسی کے کہے بغیر۔ جیسے خواب آیا تھا ویسے ہی یہ کام بھی اس کے نصیب میں اترا تھا۔ سالم اگلے دن فجر کے بعد دکان پر نہ بیٹھا، نہ چائے کا برتن چولا دیکھ پایا، نہ کسی پرانی کرسی کے پائے پر کیل ٹھوکی۔ آج اس کی زندگی کا مرکز اس پرانا دروازہ بن چکا تھا جس کے سائے میں وہ خواب بار بار آ کر ٹھہرتا تھا۔ وہ اپنے اوزاروں کی بوری الفاٹے اسی پرانی ویران مسجد کی طرف روانہ ہوا جسے اب وہ محض ایک عمارت نہیں بلکہ ایک ذمہ داری سمجھنے لگا تھا۔ جب وہ مسجد کے دروازے کے قریب پہنچا تو حیرت سے ایک لمحہ ٹھہر گیا۔ دروازے کے سامنے 3 چھوٹے بچے کھیل رہے تھے، جن میں سے ایک نے سالم کو دیکھ کر کہا، بابا جی، کیا آپ اس ٹوٹے ہوئے دروازے کو ٹھیک کرنے آئے ہیں؟ سالم نے مسکرا کر جواب دیا، ہاں بیٹا، شاید اللہ چاہتا ہے کہ یہ دروازہ اب دوبارہ کھڑا ہو جائے۔ بچوں نے حیرانی سے ایک دوسرے کو دیکھا اور پھر وہاں سے دوڑتے ہوئے نکل گئے۔ شاید ان کے لیے یہ عام بات تھی، مگر سالم کے دل میں ایک چھوٹا سا چراغ روشن ہو چکا تھا۔ اس نے آہستہ آہستہ دروازے کو الگ کیا، پرانے کیلوں کو نکالا، ٹوٹے کمان کو نیچے اتارا اور زمین پر بیٹھ کر کام شروع کر دیا۔ پورے دن وہی ایک کام، نہ کھانے کی فکر، نہ دھوپ کی پرواہ، بس لکڑی کو سیلانا، پرانے حصے کو سمجھنا اور اس شکل کو ڈھونڈنا جو خواب میں دیکھی تھی۔ دن ڈھل چکا تھا جب مسجد کے دروازے کی نئی کمان تیار ہو گئی۔ وہ نہ بہت خوبصورت تھی، نہ نفیس، مگر اس میں سالم کے ہاتھوں کا خلوص اور نیت کی روشنی شامل تھی۔ اسی لمحے پیچھے سے کسی نے آواز دی، بابا جی، السلام علیکم۔ سالم نے پلٹ کر دیکھا، یہ ایک درمیانی عمر کا شخص، ہاتھ میں چھوٹا سا تھیلا، چہرے پر مسکراہٹ، میں یہاں سے روز گزرتا ہوں، آج آپ کو یہاں کام کرتے دیکھا تو کچھ کھانے کو لے آیا۔ سالم نے شکریہ ادا کیا اور پہلی بار اس روز کچھ کھایا۔ وہ شخص کچھ دیر بیٹھا اور جب جانے لگا تو کہنے لگا، یہ مسجد برسوں سے بند تھی، یہ دروازہ شاید اب کے ہاتھوں کا منتظر تھا۔ سالم نے کچھ نہ کہا، بس ہاتھ ہلکا سا بلند کیا اور خاموشی سے دعا دی۔ اس دن رات کو سالم نے پہلی بار وہ خواب نہیں دیکھا، نہ سفید کپڑوں والا بزرگ آیا، نہ وہ پرانا دروازہ، نہ وہ آواز۔ شاید وہ خواب اب حقیقت بن چکا تھا، اس لیے واپس نہیں آیا۔ لیکن کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ وہ دروازہ تو بن گیا تھا، اب دیکھنا یہ تھا کہ اس دروازے کے اس پار کیا بدلنے والا ہے۔ سالم اگلی کئی صبحیں اسی ویران مسجد میں گزارتا۔ دروازہ بن چکا تھا لیکن اس کا کام ابھی مکمل نہ تھا۔ اس نے دیواروں کی دراڑیں بھریں، ممبر کو مٹی سے دوبارہ الفا بیارا اور صحن میں جمی جھاڑیوں کو صاف کیا۔ ہر روز تھوڑا تھوڑا، جیسے کوئی عبادت ہو جس میں جلدی نہ ہو، بس خلوص ہو۔ قریب کے چند لوگ اب رکنے لگے تھے، کبھی کوئی پانی لے آتا، کبھی کوئی پرانے قالین دے جاتا اور کبھی کوئی خاموشی سے آ کر تھوڑی دیر بیٹھ جاتا۔ سالم سب کو مسکرا کر خوش آمدید کہتا اور پھر اپنے کام میں لگ جاتا۔ ایک دن 2 نوجوان آئے۔ ایک نے پوچھا، بابا جی، یہ مسجد تو برسوں سے بند تھی، کیا آپ نے اجازت لی ہے اسے ٹھیک کرنے کی؟ سالم نے نرمی سے جواب دیا، مسجد اگر بند ہو تو اس کا دروازہ اجازت نہیں، دعا مانگتا ہے، اور میں صرف دعا کا جواب دینے کی کوشش کر رہا ہوں۔ نوجوان خاموش ہو گئے۔ شاید جواب میں وہ اعتماد تھا جو کتابوں میں نہیں، صرف تجربے اور ایمان میں ملتا ہے۔ اسی شام جب سالم کام مکمل کر کے واپس جا رہا تھا تو ایک بزرگ شخص نے اسے روک کر کہا، بابا جی، کل جمعہ ہے، کیا یہ مسجد کھولی جا سکتی ہے؟ سالم ایک لمحہ کے لیے راگ گیا، پھر آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، اگر یہ دروازہ کھلنے کے قابل ہے تو دلوں کا راستہ خود بن جائے گا۔ اگلے دن جمعہ کی صبح
सूरज थोड़ा और नरम था और हवा में कुछ अलग सी खुशबू थी। सालम ने मस्जिद के दरवाजे को आहिस्ता से खोला, वो दरवाजा जो उसके हाथों से बना था और जिसे इसने ख्वाब में बार बार देखा था। लोग आते गए, कुछ खाली हाथ, कुछ कुरानी सफ़हात के साथ। किसी ने सफ़े बिछाई, किसी ने अजान दी। नमाज से पहले सालम को सब ने आगे धकेला कि वही खुतबा दे, मगर सालम ने इनकार किया और कहा, यह जगह मेरी नहीं, ये इसका घर है जिसने मुझे ये ख्वाब दिखाया। मेरा काम दरवाजा बनाना था, नमाज पढ़ाना नहीं। आखिरकार मस्जिद की पहली अजान कई बरसों बाद दी गई और जो लोग वहां मौजूद थे उनकी आंखों में वो रोशनी थी जो सिर्फ रूह की बेदारी से आती है। सालम मस्जिद के कोने में खामोश खड़ा रहा और पहली सफ में बैठकर नमाज अदा की। जब नमाज मुकम्मल हुई तो एक बुजुर्ग ने इससे कहा, बाबा जी, आज ख्वाब जाग उठे हैं। आपने जो दरवाजा बनाया वो सिर्फ लकड़ी का नहीं, दिलों का दरवाजा भी खोल गया है। सालम खामोश रहा, क्योंकि इसके पास कहने को कुछ न था सिवाय शुक्र के। नमाज के बाद मस्जिद के सहन में एक खामोश शुक्राने जैसा समा था। लोग बैठे थे, कुछ एक दूसरे से बात कर रहे थे, कुछ अपनी आंखों की नमी छुपा रहे थे और कुछ वहीं कुरान की तिलावत करने लगे थे। सालम दीवार के करीब एक पुराने सुतून से टेक लगाकर बैठ गया। इसकी कमर पसीने से भीगी हुई थी, मगर दिल इतना हल्का जैसे कोई बोझ उतर गया हो। इसे यकीन नहीं आ रहा था कि वही दरवाजा जिसे बरसों से किसी ने हाथ न लगाया अब उसके हाथों से बनकर खुला और आज लोगों के दिल इसके पीछे जाड़ गए। इसी वक्त एक जवान शख्स आकर उसके करीब बैठा। चेहरे पर दियानत, बातों में नरमी थी। बाबा जी, मेरा नाम जिक्रिया है, मैं लकड़ी का काम सीख रहा हूं और जब आपको यहां काम करते देखा तो महसूस हुआ कि मैं किसी आम कारीगर को नहीं, किसी राज को काम करते हुए देख रहा हूं। सालम मुस्कुरा पड़ा। राज? बेटा, मैं तो बस एक बढ़ई हूं। हथौड़ा चलाता हूं, हाथ जख्मी करता हूं और आखिर में लकड़ी को सांस देने की कोशिश करता हूं। जिक्रिया बोला, लेकिन अपने सिर्फ लकड़ी नहीं तराशी, ये जो कुछ आज यहां हुआ वो हाथ से नहीं, सिर्फ नियत से मुमकिन था। क्या आप मुझे सिखाएंगे? सिर्फ लकड़ी का नहीं, ये खुलूस, ये खामोशी, ये सब्र। सालम ने इसे गौर से देखा और कहा, अगर तुम्हें सिर्फ लकड़ी का फिन सीखना है तो बाजार में बहुत उस्ताद है, लेकिन अगर तुम वो दरवाजा बनाना चाहते हो जो ख्वाबों से जाड़ा हो तो पहला सबक यह है, पहले अपने दिल की दरारें भरो, फिर दूसरों की दीवारें बनाना शुरू करो। जिक्रिया खामोश हो गया। शायद ये जवाब इसने चाहा भी ना था, मगर दिल ने मान लिया। इसी रोज से जिक्रिया रोज मस्जिद आता, कभी सफ़ें सीधी करता, कभी सालम के साथ बैठकर बोसीदा लकड़ी पर रेत रगड़ता। कई हफ्ते गुजर गए। मस्जिद में नमाजी बढ़ने लगे, बाजार में बातें होने लगीं कि पुरानी मस्जिद फिर से जिंदा हो गई है और लोग एक ऐसे बढ़ई का जिक्र करते जो मस्जिद का खादिम बन गया। एक दिन खलीफा के एक नुमाइंदे ने सालम को बुलाया। इसे एक शाही मस्जिद के दरवाजे की मुरम्मत के लिए कहा गया। उजरत, सहूलत, इज्जत सब कुछ देने का वादा किया गया, मगर सालम ने सादगी से जवाब दिया, मैं अब बस उसी दरवाजे का हूं जो मेरे ख्वाब में आया था। मेरे लिए बस यही मस्जिद काफी है जिसे रब ने मेरे हाथों से दोबारा खोलने का हुक्म दिया। नुमाइंदा हैरान था, कहां बादशाह का हुक्म, कहां एक गिल्ली के बड़ई का इनकार। मगर जो लोग ख्वाब से जाड़ जाते हैं वो दुनिया की आवाजों से मुतासिर नहीं होते। सालम वापस मस्जिद आया, वही सुतून, वही सहन, और जिक्रिया उसके साथ खामोश बैठा लकड़ी साफ कर रहा था। इस दिन सालम ने पहली बार जिक्रिया को एक लकड़ी का पिट दिया और कहा, अब तुम भी एक दरवाजा बनाओ। अपने अंदर का दिन गुजरते गए। वो पुरानी मस्जिद जो एक वक्त में मिट्टी और खामोशी से ढकी हुई थी, अब वहां फजर की अजान गूंजती, दोपहर की रोशनी से सहन चमकता और शाम के साय में जिक्रिया और सालम की सांसें लकड़ी पर हल्की हल्की पड़ती थीं। जिक्रिया अब सालम का शागिर्द नहीं रहा था, बल्कि एक सच्चे ख्वाब का हिस्सा बन चुका था। इसके हाथों में भी वही हथौड़े की हल्की सी गूंज थी और जबान पर वही खामोशी जो सालम के अंदर बरसों से जिमी थी। सालम की उम्र अब और झक चुकी थी,
مگر اس کے چہرے پر روشنی پہلے سے زیادہ نمایاں تھی، ایک ایسی روشنی جو نہ دھوپ سے آتی ہے نہ تیل کے چراغ سے، بلکہ اس یقین سے پیدا ہوتی ہے جو دل کو عبادت بنا دے۔ ایک دن زکریا مسجد آیا تو سالم کو زمین پر بیٹھے پایا۔ اس کے ہاتھ میں پرانی لکڑی کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا تھا اور چہرے پر ایک گہری سنجیدگی۔ بابا جی، اب کیا بنا رہے ہیں؟ سالم نے لکڑی کو تھاما، اس پر ہلال اور درخت کا نشان تراشا اور آہستہ سے کہا، یہ وہی نشان ہے جو میرے خواب میں آیا تھا۔ دروازہ تو بن گیا، اب نشان باقی تھا۔ زکریا خاموش ہو گیا، اسے وہ پہلا خواب یاد آ گیا جو سالم نے اسے پہلی بار سنایا تھا، سفید لباس والا بزرگ جو کہتا تھا، یہ دروازہ تمہاری ہاتھوں سے زندہ ہوگا۔ سالم نے نشان مکمل کیا، پھر آہستہ سے الفاٹے دروازے کے بیچ جا کر اسے کیلوں سے ٹھونکا اور ایک قدم پیچھے ہٹ کر اس پر نظریں جما دیں۔ اب مکمل ہو گیا، اس نے کہا، اب خواب بند ہو سکتا ہے؟ زکریا نے بے چینی سے پوچھا، بابا جی، اب کیا کہنا چاہتے ہیں؟ سالم نے زمین پر بیٹھتے ہوئے کہا، زکریا، جو کام خواب کے اشارے سے شروع ہوتا ہے وہ انسان کے ہاتھ سے مکمل ہوتا ہے، مگر روح اس سے الگ ہو جاتی ہے۔ اب وقت ہے کہ یہ روح آگے بڑھ جائے۔ اس رات سالم نے مسجد کے حجرے میں چٹائی بچھائی، اپنی چادر اوڑھی اور ایک آخری بار آسمان کو دیکھا۔ اللہ، اگر یہ خواب تیرا پیغام تھا تو شکر ہے کہ میں نے اسے اپنے ہاتھ سے پورا کیا۔ اگر تاو راضی ہو گیا ہے تو میرا وقت بھی پورا سمجھ۔ صبح اذان سے کچھ دیر پہلے زکریا آیا سالم کو جگانے، مگر وہ سو رہا تھا اتنے سکون سے جیسے کسی اور وقت میں جا چکا ہو۔ کمرے میں وہی لکڑی کا ہلال والا ٹکڑا رکھا تھا اور سالم کے چہرے پر ایک عجیب سی روشنی، جیسے وہ اپنے خواب کے آخری دروازے سے گزر چکا ہو۔ مسجد کے دروازے پر اس دن لوگوں کا ہجوم تھا، کچھ رو رہے تھے، کچھ خاموش تھے اور کچھ لکڑی کو ہاتھ لگا کر دعا مانگ رہے تھے۔ زکریا نے جب سالم کی بوری الفاٹے آئی تو اس میں سے صرف ایک پرچی نکلی، سیاہ روشنائی سے لکھی گئی چند سطریں، دروازے وہی ہوتے ہیں جو دل میں کھلیں اور جنہیں بند کرنے کی ہمت کسی کے پاس نہ ہو۔ میں صرف بڑھئی تھا، لیکن اللہ نے میرے ہاتھ سے ایک خواب کو زندہ کر دیا، وہ مسجد آج بھی کھلی ہے، دروازہ آج بھی موجود ہے، اور جب کوئی مسافر آتا ہے تو زکریا اسے وہی بات کہتا ہے، یہ دروازہ سالم نے بنایا تھا، مگر اصل دروازہ وہ ہے جو اس نے اپنے یقین سے کھولا۔ جب کوئی انسان نیت، خلوص اور یقین سے ایک چھوٹا سا عمل کرتا ہے تو وہ عمل دنیا کے دروازے تو نہیں مگر دلوں، خوابوں اور دعاؤں کے دروازے کھول دیتا ہے۔ اگر آپ کو یہ سچائی، صبر اور اللہ پر یقین کی خوبصورت کہانی پسند آئی ہو تو براہ کرم اسے لائک کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور مزید ایسی سبق آموز کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھول۔ آپ کی دعائیں اور محبت ہی ہماری اصل کامیابی ہے۔ شکریہ۔